अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाहि नहमदुहू व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़्लिल्हु फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मेरे अज़ीज़ भाइयों, दोस्तों और बुज़ुर्गों, मेरी इस्लामी रूहानी माओ बहनों, आज मैं आपके सामने नमाज में पढ़ी जाने वाली पहली दुआ और दूसरी दुआ जो हम अक्सर नमाज़ों में पढ़ते हैं उसका तर्जुमा पेश करने की सआदत हासिल करने लगा हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे सही सही बयान करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए और आप समेत मुझको भी इस पे अमल की तौफ़ीक अता फ़रमाए। तो हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि जब तुम नमाज शुरू करो, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज शुरू करते थे तो सबसे पहले ये दुआएं पढ़ते थे। तो हमें भी यही पढ़नी चाहिए और इनके तर्जुमे पे भी अमल करना चाहिए। इनका मकसद क्या है, ये इनमें कहा क्या जाता है, उस पर भी गौर व फिक्र करना चाहिए ताकि हम मालूम हो हमें हम किसकी इबादत कर रहे हैं और कैसे कर रहे हैं। तो हदीस शरीफ में आता है, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाहु अकबर कहने के बाद सबसे पहले ये दुआ पढ़ी जाती है, अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैना खताया कमा बादता बैनल मशरिक़ि वल मग़रिब। अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैना खताया कमा बादता बैनल मशरिक़ि वल मग़रिब। अल्लाहुम्मा नक्कीनी मिनल खताया कमा युनक्कस सौबुल अब्यज़ु मिनद दनस। अल्लाहुम्मा अग़सिलनी मिनल खताया बिस्सल्जि वल माइ वल बरद। तो मेरे अज़ीज़ भाइयों, इसका तर्जुमा क्या है, इसका मतलब क्या है, वो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। क्योंकि मेरा मिशन होता है, क्योंकि हम अरबी दान नहीं हैं, हम पंजाबी समझते हैं। मैं भी पंजाबी उर्दू समझता हूँ, मुझे भी अरबी नहीं आती, मुझे भी अरबी पे अबूर हासिल नहीं है। मैं तालिब इल्म हूँ, इल्म हासिल कर रहा हूँ। अल्लाह ताला से दुआ करें अल्लाह मेरे इल्म में बरकत अता फ़रमाए और मुझसे जो कमी कुताही हो जाए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी रहमत से मुझे माफ़ करे। तो इसका मतलब ये है मेरे अज़ीज़ भाइयों कि अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैना खताया, ए अल्लाह, ए मेरे मालिक, ए मेरे खालिक, ए मेरे राज़िक, ए मेरे दाता, ए मेरे गंज बख्श, ए मुझे खजाने बख्शने वाले, ए मुझे ज़िंदगी देने वाले, मेरी ज़िंदगी और मौत के मालिक, ए मेरे अल्लाह, मेरे और मेरे गुनाहों के दरमियान दूरी कर दे, मेरे और मेरे गुनाहों के दरमियान दूरी कर दे। कैसे दूरी कर दे? जैसे तूने मशरिक़ और मग़रिब के दरमियान दूरी पैदा फरमाई है। देखिए मशरिक़ और मग़रिब का कितना फ़ासला। ये दुआ में, ये नमाज में बंदा अपने रब से दुआ कर रहा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरे और मेरे गुनाहों के दरमियान इस तरह तो दूरी कर दे जैसे मशरिक़ और मग़रिब के दरमियान फ़ासला है। यानी इतने इतने दूर कर दे मेरे गुनाह मुझसे, मेरे गुनाहों को दफ़ा दूर कर दे मुझसे। कहने का ये मकसद है कि मेरे गुनाहों को मुझसे दफ़ा दूर कर दे। अल्लाहु अकबर। इनसे मेरी जान छुड़ा दे, यानी मुझे माफ़ कर दे, मेरे गुनाहों को दूर कर दे। तो आगे क्या फरमाया जा रहा है? आगे फरमाया जा रहा है कि जैसे तूने आगे फरमाया जा रहा है, ऐ अल्लाह मुझे मेरे गुनाहों से साफ़ कर दे। ऐ रब्बुल आलमीन, ये दुआ की जा रही है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि या रब्बुल आलमीन, या अरहमुर राहिमीन, मुझे मेरे गुनाहों से साफ़ कर दे, पाक कर दे। किस तरह साफ़ कर दे? जिस तरह सफ़ेद कपड़ा मैल कुचैल से साफ़ किया जाता है। जब सफ़ेद कपड़े को धोया जाता है, उसे मशीन में डाला जाता है, ऊपर से सरफ़ डाली जाती है, फिर उस मशीन को घुमाया जाता है, जैसे सफ़ेद कपड़ा मैल कुचैल से साफ़ हो जाता है, ऊपर उसके डंडे मारे जाते हैं, फिर उसको मला जाता है, अच्छी तरह रगड़ा जाता है, फिर जब उसे निखारा जाता है, पानी में धोया जाता है, तो जैसे उसकी मैल कुचैल निकल जाती है, बिल्कुल वो साफ़ हो जाता है मैल से। तो यहाँ ये दुआ की जा रही है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरे गुनाहों को इस तरह मुझसे धो दे, इस तरह मुझसे दूर कर दे जैसे सफ़ेद कपड़ा मैल कुचैल से दूर किया जाता है। अल्लाहु अकबर। ऐ अल्लाह मुझसे मेरे गुनाह बर्फ़, पानी और ओलों के साथ धो दे। आगे ये दुआ की जा रही है, अल्लाहुम्मा अग़सिलनी मिन खताया बिस्सल्जि वल माइ वल बरद। ऐ अल्लाह मुझसे मेरे गुनाह बर्फ़, पानी और ओलों के साथ धो दे। या रब्बुल आलमीन,
یا ارحم الراحمین، یا مالک، یا خالق، یا رازق، مجھ سے میرے گناہ ایسے دھو دے برف، پانی اور اولوں کے ساتھ دھو دے، یعنی برف کے ساتھ، پانی کے ساتھ، اولوں کے ساتھ، یعنی اچھی طرح میرے گناہوں کو، میری گناہوں کی میل مجھ سے دور کر دے۔ یہ دعا مانگی جاتی ہے نماز کے اندر۔ تو یہ دعا ہم سب بھائیوں کو یاد کرنی چاہیے زبانی، اور اس کو جب تکبیر تحریمہ اللہ اکبر کہا جاتا ہے اور ہاتھ باندھے جاتے ہیں، سب سے پہلے یہ دعا پڑھیں۔ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ہی پیاری دعا ہے، اور اس کے بعد جو دعا پڑھی جاتی ہے وہ ہے سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک۔ اس کے بعد پڑھا جاتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ تو آئیں ذرا سبحانک اللہم والے ترجمے پہ بھی ذرا غور کر لیں۔ اس میں ہمارے پیارے نبی نے فرمایا سبحانک اللہم و بحمدک، اے اللہ میں تیری حمد کے ساتھ تیری پاکیزگی بیان کرتا ہوں، تیری حمد کے ساتھ، تیری تعریف کے ساتھ، تیری حمد کے ساتھ تیری پاکیزگی بیان کرتا ہوں کہ تو پاک ہے، تجھ میں کوئی عیب نہیں، تجھ میں کوئی خطا نہیں، تجھ میں کوئی نقص نہیں، کوئی کمی نہیں، کمی ہے میرے اندر، عیب ہے میرے اندر، خطائیں ہیں میرے اندر، کمزوریاں ہیں میرے اندر، تیرے اندر کوئی کمی نہیں، تو ہر عیب سے پاک ہے، لا ریبہ، تیرے اندر کوئی عیب نہیں۔ سبحان اللہ، اللہ پاک ہے۔ سبحان اللہ کیا مطلب ہے؟ اللہ پاک ہے۔ تو یہاں کیا پڑھا جاتا ہے؟ سبحانک اللہم و بحمدک، اے اللہ میں تیری حمد کے ساتھ تیری پاکیزگی بیان کرتا ہوں کہ تو پاک ہے، تو پاک ہے میرے عظیم رب، تو پاک ہے۔ و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک، اور تیرا نام بہت بابرکت ہے، تیرا نام بہت بابرکت ہے۔ جس گھر میں اللہ رب العزت کا ذکر کیا جاتا ہے، اللہ رب العزت کا نام لیا جاتا ہے، اس گھر میں برکتیں آتی ہیں، اللہ کی طرف سے رحمتیں آتی ہیں۔ جس گھر میں قرآن مجید پڑھا جاتا ہے اونچی آواز کے ساتھ، دیکھیں ہم شرماتے ہیں قرآن مجید اونچی پڑھنے میں، یعنی اونچی سنتے ہیں گھروں میں لوگ، نہیں شرماتے، ڈول اونچی بجتے ہیں، ٹھمکے لگائے جاتے ہیں اونچی، لوگ نہیں شرماتے، لیکن اب جب قرآن مجید تھوڑا سا اونچی پڑھتے ہیں لوگ شرم کھاتے ہیں۔ میرے بھائی قرآن مجید اتنی آواز سے پڑھا کرو کہ پورے کمرے میں آواز گونجے، تاکہ جب جو کمروں میں جنات وغیرہ ہیں، جادو ٹونے ہیں، یہ سب جب قرآن مجید سنیں تو برے مقصد جو لے کر آتے ہیں وہ وہاں سے بھاگیں۔ تو جب بھی قرآن مجید کھولو تھوڑی سی اونچی آواز میں پڑھا کرو، کمرے میں آواز گونجے، قرآن مجید کی تلاوت گونجے گھروں میں، اللہ اکبر۔ تو میرے عزیز بھائیو، قرآن مجید سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک، اے اللہ میں تیری حمد کے ساتھ تیری پاکیزگی بیان کرتا ہوں، اور تیرا نام بہت بابرکت ہے، برکتوں والا ہے، عظمتوں والا ہے، رحمتوں والا ہے، اور تیری شان بلند ہے، اور تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے، ولا الہ غیرک، اور تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ میرے بھائیو اس ترجمے پہ ذرا غور کرو کہ تیرے سوا، اے میرے اللہ، تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے، کوئی سجدے کے لائق نہیں ہے، کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، ایسا کوئی نہیں ہے کہ جس سے مانگا جائے، جس کے آگے اپنے ہاتھوں کو پھیلایا جائے، صرف اللہ۔ اللہ ہی مالک ہے، اللہ ہی خالق ہے، اللہ ہی رازق ہے، اللہ ہی دینے والا ہے، اللہ ہی اولادیں دینے والا ہے، اللہ ہی رزق دینے والا ہے، اللہ ہی مشکل کشا ہے۔ نبیوں پہ جب مشکلیں آئیں تو کس نے حل کی؟ انہوں نے بھی کس سے دعا کی؟ اللہ سے دعا کی کہ یا رب العالمین، یا ارحم الراحمین، فلاں ہماری مشکل حل کر دے، فلاں پریشانی دور کر دے۔ انہوں نے اللہ سے مانگا۔ ہمارے پیارے نبی نے کیا فرمایا کہ تمہارے جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جاؤ تو کس سے مانگو؟ اللہ سے مانگو۔ تو میرے بھائیو، اللہ ہی مشکل کشا ہے، اللہ ہی حاجت روا ہے، اللہ ہی بگڑی بنانے والا ہے، اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے، کوئی پارٹنر نہیں ہے، وہ اکیلا ہے، واحد ہے، لا شریک ہے۔ اللہ کے علاوہ کوئی ایسی ذات نہیں ہے جس کو سجدہ کیا جائے۔ ہمارے پیارے نبی نے فرمایا سجدہ صرف اللہ کے لیے لائق ہے، اللہ کے علاوہ کوئی بھی سجدے کے لائق نہیں ہے۔ تو میرے عزیز بھائیو، وہ غور و فکر کر لیں جو درباروں پہ جا کے، مزاروں پہ جا کے سجدے کرتے ہیں، درباروں پہ جا کے، مزاروں پہ جا کے ان سے مانگتے ہیں، وہ شرم کر لیں، حیا کر لیں، اپنے عقیدے کو درست کر لیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔